अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। आखिर में आपके साथ एक मैसेज शेयर किया गया है, वो ज़रूर देखिएगा। वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सूरह सौद में और सूरह सबा में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वाक़यात की जो तफसीलात हैं वो मैं आपके साथ आज शेयर करूँगी। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की नेमतों का जिक्र करने के बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की इनामात का जिक्र है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बादशाह के तौर पर कुछ घोड़े इनाम के तौर पर दिए गए, जो कि बहुत तेज़ रफ्तार, खूबसूरत और तरबियत याफ्ता थे। दोपहर के वक्त जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को वो घोड़े अता किए गए तो आप उनको देखने में इतने महव हुए कि आपकी असर की नमाज का वक्त गुजर गया, जिसका आपको बहुत रंज था, जो कि नादानिस्ता तौर पे हुआ था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि उन घोड़ों को मेरे पास लाओ, और आप उनकी गर्दन पर और टांगों पर मोहब्बत से हाथ फेरने लगे और आपने उन्हें कहा कि आइंदा तुम मुझे अल्लाह की इबादत से नहीं रोक सकोगे, और उन्होंने उन्हें ज़िबा करने का हुक्म दे दिया। वैसे तो अपने माल को और अपने जानवर को ज़ाया करने का हुक्म नहीं है, लेकिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की खातिर, अल्लाह की खुशनुदी की खातिर घोड़ों को ज़िबा करने का हुक्म दिया, क्योंकि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह को खुश करने के लिए घोड़ों की कुर्बानी दी थी। अल्लाह ने उनको उसके बदले में उससे बेहतर चीज़ अता की, यानी हवा, जो कि उनके हुक्म पर नरम चलती थी और जहाँ वो चाहते वहाँ उन्हें लेकर जाती थी। ये हवा हज़रत सुलेमान के कालीन को सुबह से दोपहर तक एक महीने की मुसाफत और दोपहर से शाम तक 1 महीने की मुसाफत तय करवाती थी। हसन बसरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, फरमाया कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम दमिश्क से नाश्ता करके निकलते और इस्तखर में दोपहर का खाना खाते और वहाँ से सफ़र शुरू करते तो काबुल में शाम का खाना खाते, जबकि दमिश्क से इस्तखर का रास्ता 1 महीने का और इस्तखर से काबुल की मुसाफत 1 महीने की है। अबू दहमा, जो कि कसरत से खाना काबा जाया करते थे, उन्होंने एक दफ़ा कहा कि एक देहाती मुझे मिला। उसने बताया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे वो तालीम दी जो कि अल्लाह ने नहीं सिखाई। उसने बताया कि हुजूर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका हाथ पकड़ के फरमाया कि अगर कोई चीज़ तुम अल्लाह की खुशनुदी की खातिर छोड़ दोगे तो अल्लाह उससे बेहतर चीज़ तुम्हें इनायत करेगा। कुरान में अल्लाह फरमाता है कि हमने सुलेमान अलैहिस्सलाम को आजमाया और उनकी तख्त पर एक जसद डाल दिया। जसद यानी लाशा डाल दिया, और ये हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की आजमाइश थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह की तरफ पलटे, उन्होंने अल्लाह से माफ़ी मांगी और दुआ की, बादशाहत की और सल्तनत की, ऐसी सल्तनत की जो उनके बाद किसी को नसीब ना हो। अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए पिघला हुआ तांबा बहा दिया। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि कितर से मुराद तांबा है। ये यमन में वाक़े है और शैतानों में से हर तरह के मेमार और गोताखोर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे थे। उनमें से कुछ ऐसे जिन्नात भी थे जो कि ज़ंजीरों में जकड़े हुए थे। जो मेमार थे वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म पर बड़ी बड़ी इमारतें, तस्वीरें या मुजस्समे, हौज़ और देगें तामीर करते थे जो अपनी जगह पे जमी हुई थीं। गोताखोर जिन्नात गोता लगाकर समंदर की तह से कीमती अशिया और मोती निकाला करते थे। जंजीरों में जकड़े हुए जिन्नात वो जिन्नात थे जो कि या तो नाफरमान थे या गुनाहगार थे या जालिम थे, या जो कि काम में काहिली और कोताही बरतते थे, तो सज़ा के तौर पर उन्हें जंजीरों में जकड़ा जाता था। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा कि मैंने तुम्हें ये चीज़ें अतिया कर दी हैं। उन्हें इस बात में आज़ादी थी कि वो चाहे इसको खर्च करें या किसी को दे दें या अपने पास रखें, उनसे इस मामले में कोई हिसाब किताब नहीं होगा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ज़िक्र और इनामात का जो अल्लाह ताला ने दुनिया में उन्हें इनायत की गए थे, क़यामत के दिन भी उन्हें अजीम मुकाम दिया जाएगा, यानी दुनिया और आखिरत में उनके लिए इनामात हैं।
حضرت سلیمان علیہ السلام کی انتقال کا جب اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کیا تو حضرت سلیمان علیہ السلام اپنی عصا کے سہارے ایک کھڑے تھے جب ان کا انتقال ہوا، لیکن اس چیز کو اللہ تعالیٰ نے جنات سے کافی عرصہ تک چھپائے رکھا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ 1 سال تک جنات کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے انتقال کا علم نہ ہو سکا، اور آخر ایک کیڑے نے ان کی عصا کو کھا لیا۔ یہ عصا کمزور ہوا تو حضرت سلیمان علیہ السلام گر گئے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی انتقال کی خبر جنات کو بھی نہ ہو سکی۔ معلوم ہوا کہ جنات کو غیب کا علم نہیں ہے اور وہ لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، جبکہ موت کی خبر جنات کو ایک چھوٹی مخلوق سے ہوئی جس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی عصا کو کھا لیا تھا۔ سورہ صوت اور سورہ سبا میں حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ کس طرح بیان کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور ہم نے داؤد کو سلیمان جیسا بیٹا عطا کیا، وہ بہترین بندے تھے، واقعی وہ اللہ سے خوب لو لگائے ہوئے تھے۔ وہ ایک یادگار وقت تھا جب ان کے سامنے شام کے وقت اچھی نسل کے عمدہ گھوڑے پیش کیے گئے تو انہوں نے کہا، میں نے اس دولت کی محبت اپنے پروردگار کی یاد ہی کی وجہ سے اختیار کی ہے، یہاں تک کہ وہ اوٹ میں چھپ گئے۔ اس پر انہوں نے کہا، ان کو میرے پاس واپس لے آؤ۔ چنانچہ وہ ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنے لگے۔ اور یہ بھی واقعہ ہے کہ ہم نے سلیمان کی ایک آزمائش کی تھی اور ان کی کرسی پر ایک دھڑ لا کر ڈال دیا تھا، پھر انہوں نے اللہ سے رجوع کیا، کہنے لگے کہ میرے پروردگار میری بخشش فرما دے اور مجھے ایسی سلطنت بخش دے جو میرے بعد کسی اور کے لیے مناسب نہ ہو۔ بے شک تیری اور صرف تیری ہی ذات وہ ہے جو اتنی سخی داتا ہے۔ چنانچہ ہم نے ہوا کو ان کے قابو میں کر دیا جو ان کے حکم سے جہاں وہ چاہتے ہموار ہو کر چلا کرتی تھی، اور شریر جنات بھی ان کے قابو میں دے دیے تھے، جن میں ہر طرح کے معمار اور غوطہ خور شامل تھے، اور کچھ وہ جنات جو زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے، اور ان سے کہا تھا کہ یہ ہمارا عطیہ ہے، اب تمہیں اختیار ہے کہ احسان کر کے کسی کو کچھ دو یا اپنے پاس رکھو، تم پر کسی حساب کی ذمہ داری نہیں ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ ان کو ہمارے پاس خاص تقرب حاصل ہے اور بہترین ٹھکانہ۔ سورہ سبا۔ اور سلیمان کے لیے ہم نے ہوا کو تابع بنا دیا تھا، اس کا صبح کا سفر بھی 1 مہینے کی مسافت کا ہوتا تھا اور شام کا سفر بھی 1 مہینے کی مسافت کا، اور ہم نے ان کے لیے تانبے کا چشمہ بہا دیا تھا، اور جنات میں سے کچھ وہ تھے جو اپنے پروردگار کے حکم سے ان کے آگے کام کرتے تھے، اور ہم نے ان پر یہ بات واضح کر دی تھی کہ ان میں سے جو کوئی ہمارے حکم سے ہٹ کر ٹیڑھا راستہ اختیار کرے گا اسے ہم بھڑکتی ہوئی آگ کا مزہ چکھائیں گے۔ وہ جنات سلیمان کے لیے جو وہ چاہتے بنا دیا کرتے تھے، اونچی اونچی عمارتیں، تصویریں، حوض جیسے بڑے بڑے لگان اور زمین میں جمی ہوئی دیگیں۔ اے داؤد کے خاندان والو، تم ایسے عمل کیا کرو جن سے شکر ظاہر ہو، اور میرے بندوں میں کم لوگ ہیں جو شکر گزار ہوں۔ پھر جب ہم نے سلیمان کی موت کا فیصلہ کیا تو ان جنات کو ان کی موت کا پتہ کسی اور نے نہیں بلکہ زمین کے کیڑے نے دیا جو ان کے عصا کو کھا رہا تھا۔ چنانچہ جب وہ گر پڑے تو جنات کو معلوم ہوا کہ اگر وہ غیب کا علم جانتے ہوتے تو اس ذلت والی تکلیف میں مبتلا نہ رہتے۔